दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। देखेंगे जितने भी कैंडिडेट वर्ष 2025 में मौलवी के इम्तिहान देंगे और अब तक आपने कुछ भी तैयारी नहीं किया है तो आप घबराए नहीं। आप लोग रेगुलर जो भी क्लासेस मैं करवा रहा हूँ वो सभी क्लासेस को करें ताकि आप अपने इम्तिहान में बेहतरीन से बेहतरीन अच्छे से अच्छे कामयाबी नंबर हासिल कर सके। तो देखेंगे आज की इस न्यू क्लास में आप लोगों के लिए हम दीनिया दोम का, जिससे बच्चे काफ़ी डरे हुए सहमे हुए रहते हैं कि कैसे सवाल आएंगे, क्या आएंगे, नहीं आएंगे, वो सभी चीज़ों को दूर कर देंगे। दोस्तों आज ये पार्ट 1 आप लोगों का क्लास होने के लिए जा रहा है। इसमें आप लोगों को मोस्ट VVI ऑब्जेक्टिव भी करवाएंगे और सब्जेक्टिव दोनों क्वेश्चन करवाएंगे। जो बच्चे कुछ भी तैयारी नहीं किया है उनके लिए भी ये ख़ास क्लास होगा, ठीक है। तो चलिए आज की इस क्लास को मैं शुरुआत करूँगा। इससे पहले कि मैं रिक्वेस्ट करूं आपसे कि अगर इस चैनल पर आपने पहली बार विज़िट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको पल पल की खबर और ये क्लासेस की नोटिफिकेशन मिले। और डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, उसे आप ज़रूर ज्वाइन कर लें, क्योंकि जो भी नोटिफिकेशन हो क्लास किस टाइम मुझे करवाना है वो सभी चीज़ों की जानकारी वहीं पर दी जाती है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखेंगे दोस्तों आज की इस क्लास में आप लोगों के लिए जो ख़ास क्वेश्चन है, ख़ास सवाल ये है, यहाँ पर ध्यान देने की कोशिश कीजिएगा। ये सवाल लगातार 3 सालों से पूछा जा रहा है। सवाल कहता है कि अल मसाबीह के मुसन्निफ़ के हालात ज़िंदगी तहरीर करें। एक किताब है अल मसाबीह, ठीक है। इसके मुसन्निफ़ यानी कि इनके राइटर जो लेखक हैं उनके बारे में कह रहा है। उनकी जो हालात ज़िंदगी है, उन्होंने किस तरीक़े का अपना ज़िंदगी गुजारा, किस तरीक़े से उन्होंने अपने हयात को ज़िंदगी में बढ़िया तरीक़े से गुजारा, उन सभी चीज़ों को, या फिर अच्छे तरीक़े से गुजारा, उन सभी चीज़ों को कह रहा है इसमें बताने के लिए। तो इनका देखेंगे जवाब आपको इस तरीक़े से लिखना है। इसमें आपको जो ऑब्जेक्टिव होगा उसको भी हम क्लियर करवाते चलेंगे कि किताबुल मसाबिह के मुअल्लिफ़ इमाम अबू मोहम्मद हुसैन इब्न मसऊद फ़िरा बग़वी हैं। अब देखिए इसमें आपका एक ऑब्जेक्टिव क्लियर हुआ। वो क्या ऑब्जेक्टिव क्लियर हुआ कि अगर आपसे सवाल पूछ दिया जाए ऑब्जेक्टिव सवाल में कि किताबुल मसाबिह के मुसन्निफ़ का नाम क्या है, तो आप क्या टिक मारिएगा वहाँ पर कि इनके मसाबीह, किताबुल मसाबीह जो है इनके मुसन्निफ़ फिर मुअल्लिफ़ का नाम जो है वो अबू मोहम्मद हुसैन इब्न मसऊद फ़िरा बग़वी है, ठीक है। तो यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत नहीं, आपका एक ऑब्जेक्टिव भी क्लियर हो गया, ठीक है। आपकी कुन्नियत अबू मोहम्मद है। अगर आपसे पूछा जाए कि अल मसाबीह के जो मुसन्निफ़ हैं इमाम अबू मोहम्मद हुसैन इब्न मसऊद फ़िरा बग़वी, इनकी जो कुन्नियत है वो क्या है, तो आप क्या टिक मारेंगे वहाँ पर कि कुन्नियत इनका अबू मोहम्मद है। इस तरीक़े से आपको वहाँ पर टिक मार के आना है ताकि किसी तरह का कोई परेशानी ना हो। उसके बाद है कि लक़ब फ़िरा है। अब देखिए यहाँ पर इनमें एक लक़ब भी है फ़िरा। जिस तरीके से दोस्तों कोई बच्चा है जो दारुल उलूम देवबंद से फ़राग़त हासिल करता है तो उसमें क़ासमी लग जाता है, कोई नदवा से फ़ारिग करता है तो उसमें नदवी लग जाता है, तो ये एक लक़ब हो गया। तो इसी तरीक़े से यहाँ पर पूछा गया है सवाल में कि लक़ब जो है वो फ़िरा है। अगर आपसे इस तरीक़े से ऑब्जेक्टिव पूछे कि अल मसाबिह के जो मुसन्निफ़ हैं क्या कहते हैं इमाम अबू मोहम्मद हुसैन इब्न मसऊद फ़िरा, तो इसका जो लक़ब है इसके नाम में वो कौन सा है, तो आप क्या टिक मारेंगे कि फ़िरा जो है वो लक़ब है और क्या कहते हैं अबू मोहम्मद जो है ये कुन्नियत है। ऐसा नहीं गलत सलत मार के आ जाइएगा कि कुन्नियत की जगह पर लक़ब को टिक मार दीजिएगा और लक़ब की जगह पर कुन्नियत, क्योंकि आपको हमने दोनों को फरिया के बता दिया है। उसके बाद देखिए क्योंकि आप पुस्तैन की तिजारत करते थे, ठीक है। उसके बाद है कि बेरात और सरखुस के दरमियान एक बस्ती है बगो, वहाँ के रहने वाले थे, ठीक है। इनका जगह का नाम क्या है, कहाँ के ये रहने वाले थे, तो बेरात और सुरखुस के दरमियान यानी कि उसके बीच में एक बस्ती है जिसका नाम है बगो, वो वहाँ के रहने वाले थे, इसीलिए बगवी कहलाते हैं, ठीक है। उसके बाद देखेंगे कह रहा है कि ख्वाब में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तूने मेरी सुन्नत ज़िंदा की, अल्लाह तुझे ज़िंदा रखे, इसीलिए आपका ख़िताब महियुस सुन्नह, आप शाफ़िउल मज़हब थे। उसके बाद देखेंगे दोस्तों सवाल कहता है बड़े मुत्तक़ी, आलिम, ज़ाहिद और तारिकुद दुनिया बुज़ुर्ग थे। उसके बाद कहता है कि हमेशा सूखी रोटी या जैतून या किशमिश से रोटी खाते। यानी कि दोस्तों इनका जो खाना था वो ये था कि वो हमेशा सूखी रोटी खाते थे
اور زیتون یا نہیں تو کشمش جو ہے ان سے روٹی کو ملا کر کے کھاتے تھے۔ آپ نے 80 برس سے زیادہ کی عمر پا کر مقام کرو میں 516 ہجری میں وفات پائی۔ اب آپ سے پوچھا جائے گا کہ کتاب المصابیح کے جو مصنف ہیں ان کا انتقال جو ہے، یعنی ان کا جو ڈیتھ ہے وہ کتنے سالوں کی عمر میں ہوئی؟ تو یہاں پر بتایا گیا ہے کہ 80 برس سے زیادہ، ٹھیک ہے؟ ایسا نہیں 80 برس سے کم میں ٹیک نہیں ماریے گا، اگر 80 برس سے کم میں ٹیک ماریے گا تو آپ کا آنسر غلط ہو جائے گا۔ یہاں پر کیا بتایا؟ 80 برس سے زیادہ، اوکے؟ اس کے بعد ہے دوستو کہ اپنے استاد قاضی حسین کے پہلو میں دفن کیے گئے۔ اگر آپ سے پوچھا جائے کہ کتاب المصابیح کے جو مصنف ہیں امام ابو محمد یوسف، تو ان کو جو دفن کیا گیا ہے وہ کس کے بغل میں کیا گیا ہے؟ ان کے ابو کے بغل میں، والد کیا کہتے ہیں والدہ کے بغل میں، یا پھر ان کے استاد کے بغل میں؟ تو کیا ٹک ماریں گے پیارے ساتھیوں؟ یہاں پر سوال میں دیا ہوا ہے جواب میں کہ استاد تھے قاضی حسین، اسی کے بغل میں دیا گیا ہے۔ اس کے بعد دیکھیں گے آپ نے مصابیح، شرح نامہ، تفسیر، اس کے بعد ہے عالم التنزیل، اس کے بعد ہے کتاب التہذیب، فتویٰ، بغوی وغیرہ کتابیں تصنیف فرمائی۔ یہ ان کے کتاب کا نام ہے جن کو انہوں نے لکھا ہے۔ مصابیح میں 4434 حدیث ہیں۔ اگر آپ سے پوچھا جائے، ابھی جو میں کتاب المصابیح کے بارے میں بتا رہا تھا کہ اس میں اگر پوچھا جائے کہ حدیثوں کی سنکھیا کتنی ہے، ٹھیک ہے، مصابیح میں، تو 4434 حدیثوں کی اس میں سنکھیا ہے۔ اس کے بعد ہے کہ صاحب مشکات نے 1511 احادیث کا اضافہ کیا۔ اس کے بعد ہے امام محی السنہ کیا کہتے ہیں، اس پایا کے محدث تھے کہ ان کا کسی حدیث کو بغیر جرح و نقل فرما دینا اس حدیث کی قوت کی دلیل تھی۔ ان کی نقل گویا اسناد ہے، یعنی کہ سند ہے۔ اسناد، سند کا جمع ہوتا ہے اسناد، ٹھیک ہے؟ اب دیکھیے یہاں پر کتاب المصابیح سے ریلیٹڈ جو بھی سوال تھا ان کو آپ کو ہم نے کلیئر کریا، اور جو بھی آبجیکٹیو تھے ان کو بھی ہم نے آپ کو کلیئر کروایا۔ اب چلیے دوستو نیکسٹ سوال ہے، اور خاص امپورٹنٹ سوال ہے، یہ آپ کو 3 مارک میں یا پھر 2 مارک میں یہ سب سوال پوچھا جاتا ہے کہ کن عورتوں سے نکاح حرام ہے؟ تحریر کیجیے۔ اس طریقے سے آپ کو سوال دے دے گا کہ کن عورتوں سے نکاح حرام ہے، ان کو تحریر کیجیے۔ جواب ان کا لکھنا ہے ماں، دادی، بیٹی، پوتی نیچے تک، بہن، بھانجی، پھوپھی، خالہ، بھتیجی، ساس، بہو، رضاعی ماں، رضاعی بہن، نانی، پردادی، پرنانی، اوپر تک۔ اس کے بعد ہے سوتیلی ماں، اس کے بعد ہے علاتی، اس کے بعد اخیافی بہن وغیرہ سے نکاح حرام ہے، ٹھیک ہے؟ نیز صغی 2 بہنوں کا نکاح میں جمع کرنا بھی حرام ہے۔ اس طریقے سے آپ کو اس میں سے آبجیکٹیو کوئی نہیں بنتا ہے، کیول اور کیول یہ 2 مارک میں یا پھر 3 مارک میں آپ کو سبجیکٹیو پوچھا جا سکتا ہے۔ تو اس طریقے سے آپ کو لکھ دینا نکاح کن عورتوں سے حرام ہے، تو یہ تحریر کر دیجیے گا اور لکھ دیجیے گا۔ آپ کو انشاءاللہ 3 نمبر یا پھر 2 نمبر میں اگر پوچھے گا تو کوئی نہیں کاٹے گا۔ تو اس طریقے سے آپ کو یہ دونوں سوال کو لکھنا ہے۔ اب دوستو یہاں پر میں بتا کہ اب تک جو بچوں نے کچھ بھی تیاری نہیں کیا ہے تو ان کے لیے اسپیشل ہم نے ایک چیز تیار کیا ہے، نوٹس، کیونکہ آپ کا ایگزام میں اب وقت نہیں ہے۔ تو اس کے لیے پیارے ساتھیوں اگر آپ نے اب تک نوٹس کو پرچیز نہیں کیا ہے تو اس نمبر پر کانٹیکٹ کر لیں، 92، اس کے بعد ہے 633 41 119، ٹھیک ہے؟ اس نمبر پر جا کر کے آپ کو واٹس ایپ پر میسیج کرنا ہے، آپ سے پوچھا جائے گا آپ کو کیا چیز کا نوٹس چاہیے وہ بتا دیجیے گا، اور یہ نوٹس جو ہے ابھی 50% ڈسکاؤنٹ کے ساتھ دیا جا رہا ہے۔ 399 روپے پرائس تھا، لیکن ہر چیز کو دیکھتے ہوئے سمجھتے ہوئے 50% ڈسکاؤنٹ کے ساتھ ماتر 199 روپے میں دیا جا رہا ہے۔ اگر آپ نے اس کو لے لیا، پرچیز کیا، محنت سے تیاری کیا، تو فرسٹ ڈویژن آپ کا کوئی نہیں کاٹے گا انشاءاللہ۔